अल्लाह की है इनायत जब मेरे अल्लाह की, कोई मांगे न मांगे वो देता रहे, कोई माने न माने वो देता रहे, वो अंधेरों में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मौजूद हैं डस्का में वफा ट्रस्ट के वेयर हाउस में, और यहाँ पर मेरे साथ मौजूद हैं वफा ट्रस्ट के सदर मोहतरम जनाब मुफ्ती एहसान अहमद हुसैनी साहब। कैसे हैं हुजूर? खैरियत से हैं? ठीक हैं। तो आज यहाँ पे हाज़िर होने का मकसद ये है कि वफा ट्रस्ट के ज़रिए तमाम हर साल मुअल्लिमात को जो मदारस में पढ़ाती हैं उनको सिलेंडर गिफ्ट किए जाते हैं, उनको दीगर तोहफ़े दिए जाते हैं। तो आप देख सकते हैं बड़ी अच्छी किस्म की रज़ाइयाँ हैं जो मुअल्लिमात को गिफ्ट की जाएंगी। उसके बाद ये जो हमारे पास कार्टन पड़े हुए हैं, ये कार्टन हमने इनसे खुलवाया है। तो इसमें बर्तन हैं स्टील के, एक मुकम्मल सेट एक छोटे घराने के लिए। तो और इसके साथ ये चादरें हैं जो उनको गिफ्ट की जाएंगी, और उनके बच्चों के लिए कपड़े, मुअल्लिमात के लिए सूट हैं जो गिफ्ट किए जाते हैं उनको। और उसके साथ क्योंकि महंगाई बहुत ज़्यादा है तो ये चीनी है, तकरीबन 5 किलो हो गई हज़रत, 5 किलो चीनी है। और उसके साथ ये एक बहुत ही अच्छी किस्म के 5 किलो चावल जो उनको गिफ्ट किए जाएंगे। और चावल की वो क्वालिटी है जो पाकिस्तान में बेहतरीन किस्म की क्वालिटी एक्सपोर्ट की जाती है, वही क्वालिटी है इन चावलों की। और उसके साथ ये घी के डब्बे हैं। ये कितने किलो का है जी? 5 किलो का घी का डब्बा भी उनको गिफ्ट किया जाता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बड़ी खुशी हुई ये देख के कि आज के इस दौर में हमारे उलमा कराम और उलमा में से हमारे इन जैसे दोस्त, और हमें बड़ा फ़ख्र होता है कि हम इनके साथी रहें पढ़ाई में, मदरसा में। तो हम इनसे कुछ मालूमात इस हवाले से लेते हैं, क्योंकि ये आपको थोड़ा सा नज़र आ रहा है। तो अभी हम इनसे पूछेंगे कि ये कितनी मिकदार में था और पहले कितना होता है, और इस साल इन्होंने कितना किया है। तो हज़रत आप ज़रा इधर तशरीफ़ लाएं तो ये फरमाएं कि वफा ट्रस्ट कब से ये काम कर रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ आपका, आप तशरीफ़ लाए, आपने हौसला अफजाई फरमाई, आपका बेहद शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। आप जानते हैं कि वफा ट्रस्ट के मुख्तलिफ प्रोजेक्ट हैं जिस पे अल्हम्दुलिल्लाह हम 2017 से काम कर रहे हैं। तमा की खिदमत का जो प्रोजेक्ट है अल्हम्दुलिल्लाह ये हम गुज़िश्ता 3 सालों से कर रहे हैं माशाअल्लाह। हर साल दिसंबर के आखिर में हम अपने एक फ़ंड जो है मुख्तस करते हैं उलमा की खिदमत के लिए। फिर हम जाते हैं मदारस के पास, मसाजिद के पास कि आपको किस चीज़ की ज़रूरत है। वहाँ पे उलमा हमें बताते हैं कि हमें इस चीज़ की ज़रूरत है, तो फिर हम उनको वो चीज़ उस फंड से मुहैया कर देते हैं। जी, वो आप जो उनको गिफ्ट कर देते हैं। जी जी जी। पहले साल हमने ये किया था 30 मसाजिद मदारिस के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह इस साल जो है हम ये तकरीबन 85 से ज़ायद लोगों को अब तक जा चुका है, और ये 15 लोगों का भी हमारे पास है। हमारा 100 का टारगेट था। 85 लोगों को जा चुका है और 15 लोगों का, ये सिर्फ 15 लोगों का सामान है जो इतना ज्यादा हमें नजर आ रहा है। माशाल्लाह, अल्लाह पाक आपकी खिदमत को भी कबूल फरमाए, जो आपके साथ ताउन कर रहे हैं उनको भी कबूल फरमाए, उनके माल जान में बरकतें अता फरमाए। उलमा की मुशावरत से हर सर्दियों में जो सबसे बड़ा मसला आता है मुअल्लिमात को, वो ये आता है कि मुअल्लिमात का ज़्यादा वक्त खर्च हो जाता है लकड़ियाँ जलाने में। जी, उनको जो है क्योंकि लोड शेडिंग होती है तो हम उनको फिर जो है ये सिलेंडर तोहफे में देते हैं। फिर इसके अलावा ये सूट हैं, और ये जो सिलेंडर है ये 10 किलो को 5 किलो का है। ये जी यहाँ पे लिखा होगा, ये मेरा ख्याल 6 या 8 किलो का होगा, इतना ही है तकरीबन 6-8 किलो का। 6 या 8 किलो का आप सिलेंडर उनको गिफ्ट करते हैं। जी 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 जी, ठीक है। और ये बर्तन भी हर किसी को, ये सूट, बर्तन और गिफ्ट, और ये चावल और चीनी और ये रज़ाई, ये हमारा जो एक पैकेज है उसमें एक रज़ाई, एक बर्तन सेट, एक सिलेंडर, 2 सूट और एक ये जो फूड पैकेज है हमारा, ये चावल, चीनी, घी। ये बाज़ जगहों पे उलमा इकराम को फ़कत सूट भी जाते हैं, बाज़ जगहों पे फ़कत बर्तन भी जाते हैं। हमारा मुकम्मल पैकेज जो है वो ये है। माशाल्लाह माशाल्लाह।
ٹھیک ہے، اللہ پاک قبول فرمائے اس خدمت کو۔ آمین۔ تو مجھے آپ کا یہ طریقہ ایک اور بڑا پسند آیا ہے کہ یہ جو رازداری سے آپ دیتے ہیں، یہ تو جی میں نے اچانک آپ جی جی چھاپا مارا تو میں نے دیکھا آپ کر کیا رہے ہیں یہاں جی پہ، کیا جی کارروائیاں ڈال رہے ہیں آپ، جی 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 تو یہ آپ بڑی رازداری سے ان تک پہنچاتے ہیں اور اس کی آپ تحقیق بھی کرتے ہیں کہ جی یہ واقعی ضرورت مند ہیں کہ نہیں۔ جی جی اصل میں ہماری ترتیب یہ ہے کہ علاقے کے جو بڑے علماء ہوتے ہیں ان کے سیٹ اپ کی مسجدیں ہوتی ہیں، ہم ان سے پوچھ لیتے ہیں کون سے امام صاحب کی کیا پوزیشن ہے، وہ ہمیں نام دے دیتے ہیں، اور پھر ہماری گاڑی آتی ہے، رات کے وقت ہم وہ سامان لے کے مولانا صاحب سے دعائیں بھی لیتے ہیں اور سامان ان تک پہنچاتے ہیں، واہ، تو اس کی کسی قسم کی کوئی تشہیر جو ہے وہ نہیں ہوتی وہ ہے نہیں ہوتی، بالکل ہم نے دیکھی بھی نہیں۔ اور یہ وہ سنت ہے جی جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے کہ رات کے اندھیرے میں جا کے غرباء کا خیال کرنا اور ان تک پہنچا کے آنا، اور کسی کو بتانا بھی نہ کہ میں امیر المومنین ہوں۔ بالکل ایسا ہے۔ کیا بات ہے، اللہ پاک اصل میں قبول فرمائے۔ یہ سارے کام کرتے ہوئے آپ بھی جانتے ہیں، آپ بھی فلاحی سیٹ اپ کو چلاتے ہیں، سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ دور حاضر میں جو مستحق ترین لوگ ہیں وہ سوال نہیں کرتے۔ ہاں، آج سفید 2000 پوش جی جنہیں کہا جی جاتا جی ہے۔ جی آج مہنگائی سے پوری دنیا جو ہے وہ دہائی دے رہی ہے، آج بھی علماء کرام کی تنخواہیں 7,000 ہیں، تو ہماری ترجیح یہی ہوتی ہے کہ جو کم آمدن والے علماء کرام ہیں ہم ان کی خدمت کر کے دعائیں لے سکیں۔ ماشاء اللہ، بہت اچھا ہے۔ اللہ پاک پھر یہی دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کی اس خدمت کو بھی قبول فرمائے۔ یہاں پر صرف ایک سوال جو اس کے ریلیٹڈ تو نہیں ہے، ابھی ہم بھی آپ کے ساتھ تھے اس پروجیکٹ میں، جی وفا ٹرسٹ گیا ہے سندھ میں، جی جی وفا ٹرسٹ گیا ہے بلوچستان میں، جی وہاں پر کتنے شہروں میں کام کیا ہے؟ الحمدللہ ابھی سیلاب آیا تھا اگست میں، ہم نے موسم گرما جب تھا، سیلاب کے آغاز تھا، جی، اس وقت ہم نے الحمدللہ 30 بستیوں میں ہم نے کام کیا، 30 دیہات، جن میں سے 21 دیہات جو ہیں اس کے تھے پنجاب کے، یہ راجن پور وغیرہ کے، اور 9 دیہات تھے سندھ کے۔ سندھ کے۔ الحمدللہ یہ اس میں تقریباً جو ہم نے وہاں پہ 2 ماہ کام کیا ہے، اس میں تقریباً 24,000 لوگ ہماری آپ کے تعاون سے، دیگر علماء کے تعاون سے جو ہوتا رہا ہے اس سے مستفید ہوئے ہیں، 24,000 لوگ الحمدللہ۔ ابھی موسم سرما میں ہم گئے تھے تو وہاں پہ سندھ کی 30 بستیوں میں الحمدللہ ہم نے جا کے وہ تحائف تقسیم کیے ہیں، اور اس مرتبہ اللہ کے فضل سے ہمارا ٹارگٹ تھا تقریباً 3,000 لوگوں تک ہم نے سردیوں کا سامان پہنچانا ہے، تو 2500 لوگوں کو الحمدللہ ہم جو ہے موسم سرما کے بستر، گرم سوٹ، راشن پیکیج دے کے آئے ہیں۔ بہترین ہے جی، اللہ پاک وفا ٹرسٹ کو مزید عزت و آمین، مزید آمین، سے اپنی مخلوق کی خدمت کا کام لے لے، آمین، آمین۔ تو ہمیں بھی آپ دعاؤں میں یاد رکھیے۔ آپ کا بہت شکریہ، بڑی مہربانی۔ جزاکم اللہ۔ حکمراں ہے وہی ہر جگہ پر آیا، پر نہاں ہے وہی انبیاء اولیاء، ہر بڑے سے بڑا میں نے دیکھا، ہر ایک اس کے در پہ جھکا، بادشاہت جب میرے اللہ کی ہے، عنایت جب میرے اللہ کی، کوئی مانگے نہ مانگے وہ دیتا رہے، کوئی مانے نہ مانے وہ دیتا رہے، وہ اندھیروں میں خلقت کو ہے پالتا، لاکھ چھپ جائے کوئی اسے جانتا، جس کی تخلیق کا بھی کنارہ نہیں، ہے سبھی کا خدا ایک ہمارا نہیں۔ اللہ اللہ